जनाब अब वज़ीर आज़म साहब को जनाब अदालत आना पड़ेगा। और जनाब ईरान के सदर जनाब सैयद इब्राहिम रईसी वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। और जनाब जो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज साहब उनको भी हम हाई कोर्ट के अंदर बुलाएंगे। और भी बहुत ज़्यादा खबरें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद रशीद प्रिंस और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे पहले बहुत ही अफसोसनाक खबर कि जनाब आलम इस्लाम एक आज बहुत बड़े अपने रहनुमा से महरूम हो गया है, जो कि जनाब ईरान के सदर सैयद इब्राहिम रईसी वो अब इस दौर में नहीं रहे। गुज़श्ता दिन पहले, एक दिन पहले की बात है, जनाब उनका जो हेलीकॉप्टर था वो जनाब मौसमियाती ख़राबी के बायस जनाब लापता हो गया था। और जनाब 14 घंटे रेस्क्यू ऑपरेशन करने के बाद जनाब जब उसका मलबा मिला तो अनफॉर्चुनेटली जो सैयद इब्राहिम रईसी और जनाब वज़ीर ख़ारजा ईरान के थे और इसके जनाब साथ जो जितने भी आदमी थे वो जनाब इस दुनिया में नहीं रहे। बड़े अफसोस की बात है ये, और बड़े अफसोस की खबर है कि वो एक आज़रबाईजान में एक डैम था, वहाँ से जनाब वो इफ्ताह करके बैग जनाब आ रहे थे। और जनाब जो उनका शहर है ना, उसका नाम मुझे याद नहीं है, तो वहाँ पर उन्होंने जनाब क्याम करना था। तो वो 3 स्क्वाड थे हेलीकॉप्टर के, उनके साथ जनाब सफ़र कर रहे थे। मौसमियाती ख़राबी के बायस जनाब उनका जो त्यारा था वो क्रैश कर गया। पहले तो जनाब उसका पता ही नहीं चल रहा था। तो जनाब उन्होंने जो ईरान की गवर्नमेंट है उन्होंने सबसे पहले ड्रोन के ज़रिए जनाब हेल्प मीन के मदद तलब की, लेकिन ड्रोन के ज़रिए भी किसी किस्म का कोई जनाब रिस्पॉन्स नहीं मिला। उसके बाद जनाब उन्होंने और भी बहुत ज़्यादा मीन के अपनी जो इंफॉर्मेशन मीन टेक्नोलॉजी वो यूज़ की, लेकिन कुछ पता ना चला उस हेलीकॉप्टर का, वो किसी भी किस्म का मीन के हाले से ट्रेस ना कर सके। बाद में उन्होंने हीट वेव के ज़रिए जनाब महसूस किया कि यहाँ पर हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। उसके बाद जनाब तुर्की ने भी 14 टीमें ईरान ने भेजी थी और एक टीम जनाब तुर्की ने भी भेजी थी इस जनाब मुकम्मल ऑपरेशन को रेस्क्यू करने के लिए। तो ये 15 टीमें मिलकर जनाब इन्होंने वहाँ पर ऑपरेशन किया। और जनाब जब इन्होंने मलबा ढूंढ लिया, उसको रेस्क्यू किया, तो जनाब अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर जनाब जितने भी मीन के इस हेलीकॉप्टर के अंदर लोग सवार थे उनकी जनाब डेड बॉडी मिली। तो पाकिस्तान के साथ साथ पूरी दुनिया जनाब एक आलम इस्लाम के बहुत बड़े लीडर से महरूम हो चुकी है, क्योंकि ये एक ऐसा लीडर था कि जिसने जनाब फ़लस्तीन और गज़ा और कश्मीर की आवाज़ जनाब अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जनाब बुलंद की। और जनाब इस वक्त जो गज़ा के अंदर हालात चल रहे थे उसका बाकी सारी दुनिया से हट कर जनाब ईरान की सदर ने हिम्मत का मुजाहरा करते हुए जनाब गज़ा के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहे। और वैसे भी वो आपको मालूम है कि जनाब तकरीबन 1 महीना पहले उन्होंने जनाब पाकिस्तान का दौरा किया था, और जिसमें इस्लामाबाद, कराची और लाहौर का उन्होंने जनाब दौरा किया। और उन्होंने जनाब अपनी ख्वाहिश का इज़हार भी किया था कि मैं एक बहुत बड़े अवामी जलसे से खिताब करना चाहता हूँ, लेकिन कुछ मजबूरी की वजह से खिताब मैं नहीं कर सका। और उसके बाद जनाब उनके जो सिक्योरिटी ख़दशात थे वो भी बहुत ज़्यादा थे। उनकी सिक्योरिटी रीज़न की वजह से भी जनाब ये बताया जा रहा है कि जनाब ये इल्ज़ाम अमेरिका पर भी आ सकता है और ये इल्ज़ाम इसराइल पर भी आ सकता है, क्योंकि आपको मालूम है कि जनाब पिछले दिनों इसराइल और जनाब ईरान की कशीदगी में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ था और इन दोनों ममालिक ने आपस में इनके एक दूसरे पर कुछ अटैक भी किए थे। तो इसे लेकर जनाब पाकिस्तान ने भी बड़ी ज़्यादा तशवीश का इज़हार किया। जो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब और जनाब बाकी जनाब जितने भी हमारे सियासी पाकिस्तानी रहनुमा हैं उन्होंने जनाब तशवीश का इज़हार किया। और जनाब इंडिया, तुर्की, सऊदी अरब इन्होंने भी जनाब बहुत बड़े जनाब अपने अपने इनके स्टेटमेंट दिए जनाब और इज़हार तज़ियत जनाब किया। और आज जनाब उनका नमाज जनाजा जनाब पढ़ा दिया गया है सैयद इब्राहिम रईसी साहब का ईरान के अंदर। और जनाब 5 दिन की जनाब वहाँ पर शोक का ऐलान किया गया। लेकिन इसके बाद जनाब पाकिस्तान में भी एक दिन के लिए जनाब उनकी गमज़दगी में जनाब जो पाकिस्तान का परचम था उसको जनाब सुरनगू रखा गया। और जनाब वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जनाब हम इस मुश्किल घड़ी में जो ईरानी अवाम उसके साथ हम खड़े हैं। और इसके बाद जनाब जो सऊदी अरब, तुर्की और जनाब UAE के जनाब जो अमीर हैं उन्होंने भी जनाब तज़ियत का इज़हार किया। और जनाब उन्होंने कहा कि हम इस मुश्किल घड़ी में ईरान के अवाम के साथ खड़े हैं। और जनाब जो रूस और चीन के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने भी जनाब इस पर
اظہار تعزیت کیا. اور اس کے بعد جناب اقوام متحدہ کے اندر جناب 1 منٹ کی خاموشی جناب وہاں پر جناب جو ہو رہا تھا جناب سیمینار, اس میں جناب 1 منٹ کی خاموشی طاری رہی جناب اس سید ابراہیم رئیسی صاحب کی وفات کے بارے میں. تو بڑے مین کے بہت ایک پاکستان کو, ایران کو, بلکہ پورے عالم اسلام کے بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے کہ ایک وہ اپنے بہت بڑے لیڈر سے محروم ہو چکی ہے جناب عالمی اسلام کی دنیا. تو اس کے بعد جناب اور بھی خبریں کافی زیادہ, تو اور کچھ اگر انفارمیشن اور کلیکٹ ہوگی تو ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن آتے ہیں پاکستان کی طرف کہ پاکستان کے سیاسی حالات جو چل رہے ہیں اس کے حوالے سے کیا خبریں ہیں. تو سب سے پہلے تو جناب کل جو شاعر اور جناب صحافی فرحات صاحب, ان کا تعلق کشمیر سے ہے. ان کو جناب پچھلے دنوں جب کشمیر کا مسئلہ بنا تھا وہاں پر احتجاج ہوئے تھے, انہوں نے جناب رپورٹنگ وہاں سے کر رہا تھا سوشل میڈیا پر. تو جناب ان کا کیس لگا ہوا تھا جناب کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. تو وہاں پر جناب جو محسن اختر کیانی صاحب ہیں وہاں کے جسٹس, تو انہوں نے جناب کل بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں, کیونکہ بندہ جب اغوا کیا گیا تو ابھی تک جناب اس کے رہائی ممکن نہیں ہو سکی, اس کو بازیاب نہیں کروا سکی جناب اسلام آباد پولیس. تو اس پر جناب بڑے سخت ریمارکس دیے جناب محسن اختر کیانی صاحب نے. انہوں نے کہا کہ جناب اگر مین کے, میں تو وہ الفاظ یوز نہیں کرنا چاہتا لیکن آپ سوشل میڈیا پر جا کر چیک کر سکتے ہیں, بس انہوں نے یہ لاسٹ میں ضرور کہا کہ اگر مجھے ضرورت پڑی نا تو میں پوری وفاق اور وزیر اعظم کو بھی یہاں پر طلب کروں گا, کیونکہ یہ بلکہ یہ ایک آدمی کا معاملہ نہیں بلکہ پورے ایک صحافتی برادری کا معاملہ. جو بھی آدمی غائب ہوتا ہے بعد میں اس کا پتہ نہیں چلتا, اور یہ جو اسٹیٹ ہے, ریاست, اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے شہریوں کی جان کی حفاظت کرے, اور جہاں پر وہ ان کو اغوا کیا گیا اس کو جناب بازیاب کروانا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. تو اس کے بعد جناب ایک اور جناب جو ٹریبونل ہے الیکشن کمیشن کے حوالے سے, جو من کے جج من کے اپوائنٹ ہونے ہیں جناب, جنہوں نے جناب کیس سننے ہیں الیکشن کے حوالے سے, کہ جو الیکشن کے اندر جناب امیدوار تھے جنہیں جناب خدشات ہیں اپنے الیکشن کے رزلٹ کے حوالے سے. تو وہاں پر لاہور ہائی کورٹ نے اس کے بارے میں ایک آرڈر جاری کیا ہوا تھا پنجاب حکومت کو کہ جناب ہم نے آپ کو یہ کچھ چند اہم نام بھیجے ججوں کے, تو جناب آپ یہ اپوائنٹمنٹ لیٹر جاری کر دیں. لیکن ابھی تک وہ جناب اپوائنٹمنٹ لیٹر ان ججوں کو, ٹرائبونل ججوں کو جاری نہیں ہوئے. تو اس پر جناب انہوں نے آخری موقع دیتے ہوئے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب کو کہ اگر جناب آپ اس پر گورنمنٹ آف پنجاب کو انہوں نے آخری موقع دیا, اگر جناب آپ اس بار جناب سماعت سے پہلے ججوں کی تعیناتی نہیں کریں گے تو اس پر جناب ہم لوگ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو جناب لاہور ہائی کورٹ میں بلائیں گے. تو ادھر سے بھی جناب بڑی سختی کی جا رہی ہے. پتہ نہیں ججوں سے اتنی سخت کیوں مین کے یہ سخت اتنے اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں جج. اور اس پر جناب جو ہمارے وزیر قانون اعظم میر طارق صاحب ہیں, انہوں نے جناب کل ایک اسٹیٹمنٹ دیا پریس کانفرنس کی. انہوں نے جناب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جناب جسٹس محسن اختر جسٹس نثار صاحب مین کے, ان کے حوالے سے بتایا کہ جناب آپ قانون کے دائرے میں رہ کر بات کریں, کہ جو جتنے بھی ادارے وہ اپنے ایک حدود میں رہ کر کام کریں. آپ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ جناب پوری وفاق اور کابینہ کو سامنے بٹھا کر کہیں کہ ایک بندہ کدھر ہے. تو یہ تو ان کے ریمارکس تھے. لیکن اور بھی کافی خبریں زیادہ ہیں, لیکن ٹائم کی شارٹیج کی وجہ سے ذرا گرمی بہت زیادہ ہے تو پسینہ اتر رہا ہے. تو نیکسٹ ولاگ کے اندر انشاءاللہ باقی خبریں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو دوستو یار چینل کو سبسکرائب کر دیا کرو اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کرو. اپنے اور اپنے چینل کا خیال رکھیے. تھینک یو.